Hur ställer man frågor på svenska? स्वीडिश में सवाल कैसे पूछें? अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं बात करूंगी कि किस तरह स्वीडिश में सवाल किया जाए। सवाल करने के मुख्तलिफ तरीके। Frågor som börjar med verb, वो सवाल जो फेल से शुरू होते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस बारे में बताऊंगी कि जो सवाल फेल से शुरू होते हैं वो कैसे शुरू होते हैं। वो सवाल जो फेल से शुरू करते हैं उसमें सबसे पहले फेल को इस्तेमाल किया जाता है, यानी वर्ब से शुरू करते हैं। फिर उसके बाद हम सब्जेक्ट लिखते हैं। मिसाल के तौर पर एर दू हिमा, क्या तुम घर हो। एर जो है ये वर्ब है और ये सवाल वर्ब से शुरू हो रहा है। एर के बाद लिखा दू जो है ये सब्जेक्ट है। एर दू हिमा, क्या तुम घर हो, ये वो सवाल है जो फेल से शुरू हुआ। और जो फेल से सवाल शुरू हो उसके बाद सब्जेक्ट इस्तेमाल होता है। और जो सवाल फेल से शुरू होते हैं, जैसे यहाँ मैंने लिखा एर दू हिमा, क्या तुम घर हो, तो जो फेल से सवाल शुरू हो रहे हैं उनके जवाब हाँ या ना में होता है। यानी जैसे यहाँ पूछा गया एर दू हिमा, अगर आप घर हैं तो आप कहेंगे या एर हिमा, हाँ मैं घर हूँ। अगर आप घर पे नहीं हैं तो आप कहेंगे नहीं दे एर jag inte, नहीं मैं नहीं हूँ, घर में नहीं हूँ। मतलब कि इसका मतलब ये है कि मैं घर में नहीं हूँ, क्योंकि आपसे सवाल इस बारे में पूछा जा रहा है, तो इसलिए नहीं दे एर jag inte। एर दू på rast, क्या तुम ब्रेक पे हो या रेस्ट पर हो। अब इधर भी आप देख लें कि जो सवाल शुरू हो रहा है वो फेल से शुरू हो रहा है और फिर उसके बाद जो है वो सब्जेक्ट लिखा गया दू। और वो सवाल जो फेल से शुरू हो रहे हैं उनका जवाब में हाँ या ना का इस्तेमाल होता है। जैसे इधर पूछा गया है एर दू på rast, क्या तुम ब्रेक पर हो या रेस्ट पर हो, तो इसके जवाब में या दे एर jag, हाँ मैं हूँ। या दे एर jag, क्योंकि जवाब जो है वो इस सवाल से रिलेटेड है, इसलिए पूरा देने की ज़रूरत नहीं। ऐसे भी बंदा कह सकता है या eller jag det är jag, हाँ मैं हूँ। और अगर आप रेस्ट पर नहीं हैं तो आप कहेंगे नहीं det är jag inte, नहीं मैं नहीं हूँ, या नहीं मैं रेस्ट पर नहीं हूँ। यहाँ जो मैंने आपको सवाल बताए हैं एक मिसाल के तौर पर, ये वो सवाल थे जो फेल से शुरू हुए और जिनके जवाब हाँ या ना में दिए गए हैं। तो जब भी कोई सवाल फेल से शुरू हो तो उसके जवाब में हाँ या नहीं का इस्तेमाल होता है। और जब भी सवाल लिखा जाए तो उसके आखिर में सवालिया निशान का इस्तेमाल होता है। Frågor som börjar med frågeord, सवालात जो सवालिया अल्फाज से शुरू हों। दूसरे तरीके में हम जब सवाल करते हैं तो उसके लिए हम सवालिया अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। और वो सवालिया अल्फाज हैं नैर, कब, वर, कहाँ, hur, कैसे या कितने, varför, क्यों, vem, कौन, vad, क्या, vilken, कौन सा या कौन सी, varifrån, कहाँ से, vart, कहाँ। ये वो सवालिया अल्फाज हैं जिनसे सवाल किया जाता है। जब सवालिया अल्फाज से सवाल करेंगे तो सबसे पहले सवालिया अल्फाज का इस्तेमाल होगा, फिर उसके बाद हम
ورب استعمال کریں گے. اور پھر سبجیکٹ. مثال کے طور پر نیر اوکر دو تل ہیم. تم گھر کب جا رہے ہو یا آپ کب گھر جا رہے ہو. نیر جو ہے یہ فروغ اود ہے اور سوال جو ہے یہ فروغ اود یعنی سوالیہ الفاظ سے شروع ہو رہا ہے. اور اوکر جو ہے یہ ورب ہے، ورب یعنی فعل ہے. اور دو یہ سبجیکٹ ہے. نیر اوکر دو تل ہیم. تم گھر کب جا رہے ہو. نیر اوکر دو تل ہیم. تم گھر کب جا رہے ہو. یاگ اوکر ہیم پو کھویلن. میں شام کو گھر جا رہا ہوں. یہاں ایک بات کہ جب آپ سوالیہ الفاظ سے سوال پوچھ رہے ہیں تو اس کا جواب مختلف طریقوں سے دیا جا سکتا ہے. وار ایر دو. تم کہاں ہو. وار یہ سوالیہ الفاظ ہے اور اس کے بعد ایر جو ہے یہ ورب ہے یعنی فعل ہے اور دو یہ سبجیکٹ ہے. وار ایر دو. تم کہاں ہو. یاگ ایر پو یوپت. میں کام پر ہوں. وار ایر دو. تم کہاں ہو. یاگ ایر پو یوپت. میں کام پر ہوں. اور تیسرا طریقہ ہے سوال کرنے کا فروگا میت یلپ ورب. امدادی فعل سے سوال یعنی سب سے پہلے آپ امدادی فعل استعمال کریں گے، پھر اس کے بعد سبجیکٹ استعمال کریں گے اور پھر ورب. مثال کے طور پر اسکا دو گوا. کیا تم جاؤ گی. یہاں آپ نے دیکھا کہ اسکا جو ہے یہ یلپ ورب ہے. جب آپ فقرہ لکھتے ہیں تو اس میں آپ لکھتے ہیں یاسکا یورا ایلر یاسکا گوا. میں جاؤں گی. تو یہاں میں نے سوال جو ہے وہ امدادی فعل سے شروع کیا. اسکا دو گوا. جب امدادی فعل شروع میں لکھا جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کیا تم جاؤ گی. اسکا دو تم گوا جاؤ گی. ول دو ایتا. کیا تم کھانا چاہتی ہو. ول یہ یلپ ورب ہے اور دو یہ سبجیکٹ ہے اور ایتا یہ ورب ہے. ول دو ایتا. کیا تم کھانا چاہتی ہو. یہاں میں نے آپ کو مختلف طریقوں سے بتایا کہ سوال کس طرح کیا جاتا ہے. اگر ہم سوال کرتے ہیں فعل سے شروع تو اس کے بعد سبجیکٹ استعمال کیا جاتا ہے، اور اگر ہم سوال کرتے ہیں پہلے سوالیہ الفاظ سے تو اس کے بعد فعل کا استعمال کیا جاتا ہے، پھر سبجیکٹ لکھا جاتا ہے. اور جب سوال کیا جاتا ہے امدادی فعل کے ساتھ تو سب سے پہلے امدادی فعل لکھا جاتا ہے، پھر سبجیکٹ اور پھر ورب. یہ تھی میری آج کی ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.